बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल फुरकान पारा नंबर 19। इसके अंदर अल्लाह ताला ने अपने महबूब बंदों की चंद सिफात, अपने पसंदीदा बंदों की चंद सिफात जिक्र की हैं। उनमें से 5 सिफात हम गुज़िश्ता दुरूस के अंदर पढ़कर आ चुके हैं। वो 5 सिफात ये हैं। नंबर 1, अल्लाह ताला के महबूब बंदे, पसंदीदा बंदे जब ज़मीन पर चलते हैं तो आजी के साथ चलते हैं, और जब उनका जाहिलों के साथ कहीं वास्ता पड़ भी जाए तो वो सलामती वाली बात कहकर गुजर जाते हैं, उनसे बासो मुबासा नहीं करते। नंबर 3, उनकी रातें इबादत के अंदर गुजरती हैं। नंबर 4, वो अल्लाह के आदाब से कभी भी बेखौफ नहीं होते, न डर नहीं होते, बल्कि अल्लाह ताला से डरते रहते हैं। नंबर 5, वो खर्च करने के अंदर मियाना रवि इख्तियार करते हैं, ना तो फजूल खर्ची करते हैं और ना ही कंजूसी करते हैं, बल्कि मियाना रवि से खर्च करते हैं। आज के दर्स के अंदर हम मजीद अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदों की सिफात सीखने की कोशिश करेंगे। फरमाया वल्लदीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखर। अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदे, महबूब बंदे, उनकी छठी सिफत यह है कि वो अल्लाह ताला के साथ किसी दूसरे इलाह और माबूद को नहीं पुकारते। यानी मुसीबतों, तकलीफों, परेशानियों के अंदर, गमी और खुशी के अंदर हर हाल में वो अल्लाह के दर के सवाली रहते हैं। हर हाल में उनके हाथ अल्लाह ताला के सामने उठते हैं। अल्लाह ताला के अलावा दर दर की ठोकरें वो नहीं खाते। जब कोई भी तकलीफ परेशानी आती है तो वो सजदे में रब के हुजूर गिरते हैं, हाथ अल्लाह के सामने उठाते हैं। ये अल्लाह ताला के महबूब और पसंदीदा बंदों की सिफात है। 7वीं सिफत जिक्र करते हुए फरमाया वला यक़तुलून अन-नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल-हक़। अल्लाह ताला के महबूब बंदे, पसंदीदा बंदे उस जान को, उस नफ्स को कत्ल नहीं करते जिसके कत्ल करने से अल्लाह ताला ने मना किया है, जिसके कत्ल को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है। इल्ला बिल-हक़, हाँ, हक तरीके से अगर कत्ल करने की जरूरत पड़ जाए तो वो कत्ल करते हैं। हक तरीके से कत्ल 3 तरह का है। नंबर 1, कोई किसी को कत्ल कर दे तो उसको बदले में कत्ल किया जाएगा। नंबर 2, कोई शादीशुदा मर्द औरत जिना करे तो उनको कत्ल कर दिया जाएगा, रजम कर दिया जाएगा। नंबर 3, कोई अब दीन इस्लाम से फिर जाए यानी मुर्तद हो जाए तो उसको कत्ल किया जाएगा। लेकिन इन तीनों शख्सों को भी मावराए अदालत जो है वो कत्ल नहीं कर सकते। अदालत के थ्रू जो है वो कत्ल किया जाएगा। अदालत के अंदर केस करके अदालत जो है वो फैसला करेगी, अदालत जो है वो सजा इस पर जारी करेगी। कोई फर्द, कोई गिरोह इस कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकता। इस्लाम ने इससे भी मना किया है। 8वीं सिफत जिक्र करते हुए फरमाया वला यज़नून। अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदे, अल्लाह ताला के महबूब बंदे जिना नहीं करते, बदकारी नहीं करते। हदीस शरीफ के अंदर आता है, सही बुखारी और मुस्लिम की रवायत है, आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराना, हालांकि अल्लाह ने इंसान को पैदा किया है। फिर पूछा गया कि इसके बाद कौन सा बड़ा गुनाह है? आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपनी औलाद को इस खौफ से कत्ल कर देना कि वो हमारे साथ खाएगी, इनकी रोजी का इंतजाम कैसे होगा, इस खौफ से औलाद को कत्ल कर देना। फिर आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके बाद कौन सा बड़ा गुनाह है? आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अपनी पड़ोसी की बीवी से जिना करना। और आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर यही आयत तिलावत की, वल्लदीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखर वला यक़तुलूना अन-नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल-हक़ वला यज़नून। फिर आगे अल्लाह ताला ने फरमाया वमन यफ़अल ज़ालिका यल्क़ा अथामा। जो ये गंदे काम करेगा, अल्लाह के साथ शिरक करना, किसी को नाहक कत्ल करना, जिना करना, ये जो बुरे काम करेगा वो अपने आप को हकीकत के अंदर बहुत बड़े गुनाह के अंदर डाल देगा, हलाकत और बर्बादी के अंदर डाल देगा, जिसका नतीजा ये निकलेगा कि अगर खुदा न खास्ता बगैर तौबा के इस दुनिया से चला गया तो युज़ाअफ़ लहुल अज़ाबु यौमल क़ियामा, क़यामत वाले दिन उसको दुगना अज़ाब दिया जाएगा, क्योंकि ये गुनाह बहुत बड़े हैं, उसको दुगना अज़ाब दिया जाएगा। बल्कि वयख़ुलुद फ़ीही मुहाना, वो जहन्नम के अंदर जलील और रुसवा होकर हमेशा हमेशा के लिए उसके अंदर पड़ा रहेगा।
کون جو بغیر توبہ کے اس دنیا سے چلا گیا کفر کی حالت کے اندر، ان گناہوں کی حالت کے اندر؟ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفورا رحیما۔ ہاں وہ شخص جس نے توبہ کر لی دنیا کی زندگی کے اندر کہ کوئی بھی بڑے سے بڑا گناہ تھا اس نے توبہ کر لی، خواہ شرک تھا، خواہ زنا تھا، خواہ قتل تھا، اس نے توبہ کر لی اور آئندہ اپنے اعمال کو درست کر لیا، تو آگے اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے کہ یہی لوگ ہیں جن کی برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں کے اندر بدل دیں گے، جن کی برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں کے اندر بدل دیں گے۔ اس کے دو مفہوم بیان کیے گئے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اس کی جو حالت ہے اس کو بدل دیں گے، کس کی جو توبہ کرے گا اور اعمال صالحہ اختیار کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کی وجہ سے، اس کے اعمال صالحہ کی وجہ سے اس کی حالت بدل دیں گے۔ یعنی پہلے شرک کرتا تھا، اب شرک نہیں کرے گا، ایک خدا، اکیلے خدا کا جو ہے وہ یہ پجاری ہو گیا، صرف ایک رب کو پکارنے والا ہو گیا۔ پہلے یہ گناہ کرتا تھا، برے کام کرتا تھا، اب اچھے کام کرنے شروع کر دیے، یعنی برائیوں کی حالت کو تبدیل کر کے اللہ تعالیٰ اس کو نیکیوں کی حالت کے اندر لے آئیں گے۔ اور دوسرا اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ حقیقتاً اس کی جتنی بھی برائیاں تھیں ان کو نیکیوں کے اندر بدل دیں گے۔ مثال کے طور پر پہلے 1000 لاکھ 2 لاکھ گناہ تھے، توبہ کیے، اعمال صالحہ کرنے شروع کیے، تو اللہ تعالیٰ وہ جتنی برائیاں تھیں ان کو نیکیوں کے اندر بدل دیں گے، نیکیوں کے اندر جو ہے وہ کنورٹ کر دیں گے۔ جیسا کہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ آقا دلہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اس شخص کو بھی جانتا ہوں جو سب سے آخر کے اندر جہنم سے نکلے گا اور سب سے آخر میں جنت کے اندر داخل ہوگا۔ یہ وہ شخص ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر لایا جائے گا اور اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ ان کو اللہ تعالیٰ گنوانا شروع کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندے تو نے یہ گناہ کیا، تو نے یہ گناہ کیا، فلاں جگہ پہ فلاں دن فلاں ٹائم تو نے یہ کام کیا، چھوٹے چھوٹے گناہ، اور بڑے بڑے گناہ سائیڈ پہ رکھ دیے جائیں گے۔ اب یہ آدمی جب اس سے پوچھا جائے گا یہ اقرار کرتا جائے گا اور دل ہی دل میں گھبرا رہا ہوگا، پریشان ہو رہا ہوگا کہ اللہ خیر کرے ابھی تو میرے چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، بڑے بڑے گناہ کہیں سامنے نہ آ جائے، میرا کیا بنے گا؟ تو حدیث میں آتا ہے اتنے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا کہ یہ تو نے جتنے چھوٹے چھوٹے گناہ کیے ہیں ان گناہوں کو میں نیکیوں کے اندر بدل کر تجھے جنت میں داخل کر رہا ہوں۔ تو وہ جو بڑے بڑے گناہوں سے ابھی گھبرا رہا ہوگا وہ کہے گا میرے کچھ اعمال ادھر نظر نہیں آ رہے، یہ تو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، میرے بڑے بڑے گناہ کدھر ہیں؟ یعنی اللہ کی رحمت کو دیکھ کر وہ بندہ بھی پکار اٹھے گا کہ میرے بڑے بڑے گناہ ہیں۔ اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد آقا دلہا صلی اللہ علیہ وسلم اکثر مسکرایا کرتے تھے۔ تو اس حدیث سے پتہ چلا کہ واقعتاً اللہ تعالی گناہوں کو نیکیوں کے اندر بدل دیں گے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے قانون بیان کرتے ہوئے فرمایا وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، جو بندہ بھی توبہ کرتا ہے، اعمال صالحہ اختیار کرتا ہے، وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف جو رجوع کر لے وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اللہ تعالیٰ بڑے قدردان ہیں، بڑے مہربان ہیں، اللہ تعالیٰ بڑے بخشنے والے ہیں، بڑے مہربان ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے رجوع کو قبول فرمائیں گے۔ تو آج کے درس کے اندر ہم نے اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں کی، پسندیدہ بندوں کی 3 صفات پڑھی ہیں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، اور وہ ناحق قتل نہیں کرتے، اور وہ زنا نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تینوں برائیوں سے بچا کر رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔